अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। जब इंसान मर जाता है तो उसकी कब्र में उसकी पहली रात कैसी गुजरती है, उसके साथ 24 घंटे के अंदर क्या क्या होता है, चलो जानते हैं। हदीस के मुताबिक जानते हैं कि उसके साथ पहली रात क्या होता है, उसकी पहली रात कैसी गुजरती है, क्योंकि ये बात सच है और हर इंसान जानता है कि हर इंसान को मौत का जायका चखना है। जिस तरह अल्लाह पाक कुरान में फरमाते हैं, कुल्लु नफ्सिल जायकातुल मौत, हर जानदार को मौत का जायका चखना है। इस दुनिया में आया है उस इंसान को एक न एक दिन जाना भी ज़रूर है और इंसान की पहली मंजिल कब्र होती है, जिसमें उसको अपने अच्छे और बुरे का हिसाब किताब देना पड़ता है और यहीं से इंसान का हिसाब और किताब शुरू हो जाता है कि वो दुनिया में रहकर क्या अच्छा करके आया और क्या बुरा करके आया। यहीं से उसके सवाल जवाब की शुरुआत हो जाती है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान की पहली मंजिल कब्र है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अगर इंसान की कब्र की मंजिल आसान हो जाती है तो उसकी आगे की मंजिल भी आसान हो जाती है। अगर वो इसी मंजिल में फंस जाता है तो उसके लिए आगे की मंजिल भी, आगे का रास्ता भी बहुत मुश्किल हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह पाक की तरफ से हर कब्र पर एक फरिश्ता मौजूद रहता है। जब इंसान मैयत को दफना कर चलते हैं तो वो फरिश्ता उसकी कब्र की मिट्टी को बराबर करता है और एक मुट्ठी मिट्टी लेकर उसको दफनाने वालों की तरफ फेंकता है और उनसे कहता है कि लौट जाओ अपनी ज़िंदगी में, और कहता है अपनी दुनिया की तरफ वापस लौट जाओ और मरने वालों को भूल जाओ। और हज़रत अली शेर खुदा ने फरमाया कि मैंने अल्लाह के नबी को फरमाते हुए सुना है कि इंसान की पहली कब्र की रात सबसे मुश्किल रातों में से, क्योंकि जब इंसान को उसके घर, उसके परिवार, उसके रिश्तेदार, उसके दोस्त, उसके माँ बाप, बहन भाई सब उसको छोड़कर, उसको दफना कर चले जाते हैं तो वो रोता रहता है और वो सबके पास बारी बारी जाता है और कहता है कि मुझे छोड़कर मत जाओ। लेकिन उसे ना ही कोई देख सकता है और ना ही कोई सुन सकता है। सबको देख पाता है, वो सबको सुन पाता है। और जब उसके अपने उसको छोड़कर कब्र में आ जाते हैं तो फरिश्ते कुछ इस शक्ल में उसके सामने आते हैं और फिर वो फरिश्ते हमसे सवाल करते हैं कि हम कैसी ज़िंदगी गुजार कर आए। और अल्लाह पाक ने फरमाया, तुम कब्रिस्तान का चक्कर लगाते रहा करो, क्योंकि उससे क्या होता है, हमें मौत अपनी याद रहती है कि हमें भी एक दिन इस मिट्टी में, इस कब्रिस्तान में आना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने अपनी माँ की कब्र पर जाने की अल्लाह पाक से इजाज़त ली थी। इससे क्या होता है कि हमें अपनी मौत याद रहती है और हमें इससे इबरत हासिल होती है कि दुनिया में रहकर हम कुछ भी कर लें, कुछ भी हासिल कर लें, लेकिन जाना एक दिन सब कुछ छोड़कर ही है। एक बार कुछ साहबी मौला है कायनात शेर खुदा हज़रत अली के साथ मदीने मुनव्वर के कब्रिस्तान का चक्कर लगाया और हज़रत अली शेर खुदा ने कब्र वालों को सलाम किया और फरमाया, ए कब्र वालों, तुम अपनी खबर बताओ कि तुम्हारी वहाँ ज़िंदगी कैसी गुजर रही है, या फिर हम तुम्हें बताएं कि तुम्हारे जाने के बाद क्या हुआ। तो साहबी फरमाते हैं कि हमने कब्र से वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू की आवाज़ सुनी और किसी की कब्र में से आवाज़ आती है, कोई कह रहा था कि ए अमीरुल मोमिनीन, आप ही फरमाइए कि हमारे जाने के बाद दुनिया में क्या हुआ, हमारे पीछे क्या हुआ। तो हज़रत अली शेर खुदा ने फरमाया, तो सुन लो, तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारे माल को बांट दिया गया और तुम्हारी बीवियों ने तुम्हारे जाने के बाद, तुम्हारे मरने के बाद दूसरे निकाह कर लिए और तुम्हारी औलाद यतीमों में शामिल हो गई और जिस मकान को तुमने बहुत मेहनत से, बहुत मजबूत करके बनाया था, उन पर तुम्हारे दुश्मनों का कब्जा हो गया है। हज़रत अली शेर खुदा ने फरमाया, अब तुम अपना हाल बताओ, तुम्हारे वहाँ कैसी गुजर रही है, मतलब तुम्हारे साथ वहाँ क्या मामला पेश आया। तो कब्र से आवाज़ आती है, ए अमीरुल मोमिनीन, हमारे कफन फटकर मिट्टी में मिल चुका है, हमारी हड्डियाँ रेज़ा रेज़ा हो गई हैं और हमारी आंखें बाहर निकल चुकी हैं और हमारे बाल, जिनको हम रात दिन संवारा करते थे, वो बिल्कुल झड़ चुके हैं और हमारी खाल का, जिस्म के हर एक हिस्से का टुकड़ा टुकड़ा हो गया। और कहते हैं जो हमने अच्छे अमाल किए बस उन्हीं ने हमारा साथ दिया, बाकी सब कुछ पीछे छूट गया। और रिवायत में आता है, जब मैयत को कब्र में रख दिया जाता है तो उसकी नमाज उसकी दाएं तरफ आकर खड़ी हो जाती है और उसका रोज़ा बाईं तरफ आकर खड़ा हो जाता है और कुरान मजीद की तिलावत जो वो ज़िंदा रहकर किया करता था, अल्लाह का जिक्र किया करता था, वो उसके सर की तरफ जाकर खड़ा हो जाता है। और जो जो कदम उसने नमाज की तरफ बढ़ाए थे, नमाज की तरफ जाया करता था, वो कदम उसके पैरों की तरफ जाकर के खड़े हो जाते हैं। जब उसकी कब्र में आता है और दाएं तरफ जाता है तो नमाज उससे कहती है, वहीं रुक जा, अल्लाह की कसम
اس نے دنیا میں رہ کر بہت پریشانی کا سامنا کیا ہے، اب اس کو چین سے سکون سے سونے دے۔ اور پھر وہ عذاب بائیں طرف سے اس کی طرف آنا چاہتا ہے تو روزہ اس کو روک دیتا ہے، اور پھر وہ عذاب اس کے سر کی طرف سے آنا چاہتا ہے تو قرآن مجید کی تلاوت اور اللہ کا ذکر اس کو آنے سے روک دیتا ہے، اور اس عذاب کو قبر میں آنے کا راستہ نہیں ملتا ہے، وہ کدھر سے بھی اس میت تلک پہنچ نہیں پاتا ہے۔ اور پھر وہ عذاب وہاں سے لوٹ جاتا ہے اور ایک طرف صبر کھڑا ہوا ہوتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں تو اس انتظار میں تھا کہ اگر کہیں سے اس کی کوئی عبادت میں کمی رہی ہو تو میں آ کر اس کمی کو دور کر دوں۔ جب میت کو قبر میں دفنا کر چلے جاتے ہیں تو دو فرشتے منکر اور نکیر ان کے سامنے آتے ہیں سوال جواب کرنے کے لیے، اور ان دونوں کی آنکھیں بجلی کی طرح چمک رہی ہوتی ہیں اور ان کی آوازیں بادل کے گڑگڑانے کی طرح ہوتی ہیں، اور ان کے دانت جانوروں کے دانت کی طرح باہر نکلے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان کے منہ سے آگ نکل رہی ہوتی ہے، ان کے بال ان کے پیروں تک آ رہے ہوتے ہیں، اور یہ اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ کئی دن تک چل کر بھی ان کے پاس پہنچا نہیں جا سکتا، اور ان کے پاس رحم اور نرمی بالکل نہیں ہوتی، لیکن یہ مومن کے ساتھ سختی سے پیش نہیں آتے، لیکن پھر بھی یہ اتنے ڈراونے ہوتے ہیں کہ انسان کی روح کانپ جاتی ہے، اور ان کے ہاتھوں میں ایک لوہے کا ہتھوڑا ہوتا ہے، اور اگر پوری کائنات مل کر بھی یا جنات مل کر بھی اس ہتھوڑے کو ہلانا بھی چاہے تو کوئی ہلا نہیں سکتا۔ اور جب وہ قبر کے اندر آتے ہیں تو وہ مردے سے کہتے ہیں کہ بیٹھ جا، تو مردہ اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے، اور اس سے سوال کرتے ہیں کہ بتا تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرا نبی کون ہے۔ اگر وہ نیک ہوتا ہے، دیندار ہوتا ہے، تو وہ کہتا ہے میرا رب اللہ تبارک و تعالی ہے، اور کہتا ہے میرا دین اسلام ہے اور میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ تو نے بالکل صحیح جواب دی ہے، اب تو اپنا سر اٹھا اور دائیں طرف دیکھ۔ جب وہ مردہ اپنا سر اٹھاتا ہے اور دائیں طرف دیکھتا ہے تو جنت کی کھڑکی اس کو کھول دی جاتی ہے۔ اس بات پر اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس وقت مردے کو اتنی خوشی ہوتی ہے، اتنی خوشی محسوس ہوتی ہے جتنی اسے زندگی میں کبھی نہیں ہوتی، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اے بندے اپنے پیروں کی طرف دیکھ۔ جب وہ پیروں کی طرف دیکھتا ہے تو اس کو ایک دروازہ کھلتا ہے جو جہنم کا دروازہ ہوتا ہے، اور وہ اس سے کہتے ہیں کہ اے بندے تو نے اس سے نجات پا لی ہے، اور اس وقت بھی بندے کو وہ خوشی محسوس ہوتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ اور پھر اس کی قبر میں 70 دروازے جنت کے کھول دیے جاتے ہیں جس میں سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں اور خوشبو آتی رہتی ہیں، اور قیامت تک اس کے ساتھ ایسا ہی سلوک قبر میں کیا جائے گا۔ بس بہت خوش نصیب ہوتی ہیں وہ روح جس کے ساتھ اللہ اتنی نرمی سے اور اتنے پیار سے پیش آتے ہیں۔ بس اس کے لیے کرنا کیا ہوتا ہے، اگر کوئی بندہ، اگر کوئی انسان اللہ کے فرمان کے مطابق زندگی گزار کر جاتا ہے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک ہوتا ہے، اور جب کوئی کافر اللہ کا نافرمان بندہ اس دنیا سے جاتا ہے تو اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اور جس پر اس کی قبر تنگ ہو جاتی ہے اور اس کی ایک پسلی دوسری پسلی میں گھس جاتی ہے، اور اس بندے کے اوپر کالے سانپ مسلط کر دیے جاتے ہیں جو اس کو اس کے ناک سے لے کر اس کے پیر تک کاٹنا شروع کر دیتے ہیں، پھر اس کے پاس بچنے کا کوئی بھی راستہ نہیں ہوتا۔ قبر کا عذاب بہت سخت عذاب ہے، اور اسے سن کر بھی روح کانپ جاتی ہے، اس لیے ہمیں اپنی موت کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، کیونکہ موت کو یاد رکھنے سے ہم دنیا کو بھول جاتے ہیں اور اپنے آخرت کی تیاری میں لگ جاتے ہیں۔ اور کہا کہ ہمیں اللہ کی نافرمانی سے بچنا چاہیے، اللہ کے احکاموں کو پورا کرنا چاہیے، جس مقصد سے ہم اس دنیا میں آئے ہیں اس مقصد کو ہمیں پورا کرنا چاہیے۔ اور پھر وہی دو فرشتے منکر اور نکیر اس سے آ کر سوال کرتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرا نبی کون ہے؟ تو اس پر وہ کہتا ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا، میں کچھ نہیں جانتا، مجھے کچھ نہیں معلوم۔ اور پھر وہ اس کو اتنی زور سے مارتے ہیں کہ قبر میں چیخ گونجنے لگتی ہے، اور اس سے کہتے ہیں کہ اوپر دیکھ، اور جب وہ اوپر دیکھتا ہے تو اس کو جنت کی کھڑکی کھول کے دکھا دی جاتی ہے، اور اس سے کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نافرمان بندے، اگر تو دنیا میں اللہ کی اطاعت کرتا، اللہ کے حکم پر چلتا، اللہ کے احکاموں کو مانتا، اللہ کے احکاموں کو پورا کرتا تو آج تیرا ٹھکانہ یہ ہوتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت اس کو ایسی حسرت ہوتی ہے اس دروازے کو دیکھ کر جو اس کو کبھی نہیں ہوئی تھی، اور پھر اس کو جہنم کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور اس سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے نافرمان بندے اب تیرا ٹھکانہ یہ ہے، اور پھر جہنم کے 70 دروازے اس پر کھول دیے جاتے ہیں جس میں سے طرح طرح کے عذاب اس پر تا قیامت تک